मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, खुदा बाप की तारीफ़ करते हैं, क्योंकि हमारा खुदा ही तारीफ़ के और हम्द के लायक है, क्योंकि वो तू ही मेरी चट्टान और मेरा किला है। इसलिए अपने नाम की खातिर मेरी रहबरी और रहनुमाई कर खुदावंद। हमें उन बुरी राहों से, बुरे रास्तों से बचा ले, क्योंकि खुदावंद ही हमारा मोहकम किला है, वही हमारी पनाह है, वही सच्चाई है, वही सच्चा कलाम है। जो हम कलाम को ले लेते हैं, हमारा तवक्कुल खुदावंद खुदा पर है, इसलिए उसकी रहमत हमें हमेशा घेरे रखती है। हम शुक्र करते हैं बाप की हर रहमत के लिए, बरकत के लिए, आज के ज़िंदा कलाम के लिए। हम शुक्र करते हैं जो यूहन्ना आरिफ का मुकाशवा, उसका दूसरा बाब, उसकी 10 आयात में यूँ महकूम है कि जो दुख तुझे सहने होंगे उनसे खौफ ना कर। देख, इब्लीस तुम में से बास को कत्ल में डालने को है, ताकि तुम्हारी आजमाइश हो, और 10 दिन तक मुसीबत उठाओगे तो जान देने तक भी वफादार रहे तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूंगा। जिसके कान हो सुने। पाक कलाम पर जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। कलाम में मुक़द्दस में यूँ ही महकूम है कि हमें खुदा कभी किसी को नहीं आज़माता, कभी भी नहीं। ये शैतान है जो हमारी आजमाइशें आती हैं, लेकिन जब हम खुदा में चलते हैं, जब हम उसके हुक्मों पे चलते हैं, जब हम अपने बाप की मर्ज़ी पे चलते हैं, तो खुदा ने कहा कि मैं अगर वो कुछ दिनों के लिए मुसीबतें तुम पर आएंगी तो मैं तुम्हें छुड़ाऊंगा और मैं तुम्हें बचाऊंगा। इसी तरह अगर मुकाशवा 3:9 में देखें कि मैं शैतान के उन जमात वालों को तेरे काबू में कर दूंगा। वो कहता है वो जो कुछ भी है, क्या चाहे कितना बड़ा लश्कर है, कितनी बड़ी जमात है, मैं तेरे काबू में कर दूंगा, मैं तुझे छुड़ाऊंगा। हमें सिर्फ खुदा का खौफ जो होना चाहिए वो पाक है। हमें खुदा के खौफ में चलना है, अब तक कायम रहना है। इसी तरह अगर हम इमसाल 4:13 में देखें कि तरबियत को मजबूती से हमें पकड़े रहना, उसे जाने नहीं देना, उसकी हिफाजत करना, क्योंकि वो हमारी हयात के लिए है, वो हमारी ज़िंदगियों के लिए। इसी तरह कलाम मुक़द्दस में लिखा है शरीरों के रास्तों पे ना जाना, ना बुरे आदमियों की राह पे चलना, इससे बचना, उसके पास ना जाना, उसके पास से भी ना गुज़रना, बल्कि वहाँ से मुड़ जाना। वो कहता है जिस तरह हम अपने बच्चों को पता है कि वो बच्चे स्कूल में जाते हैं कि कोई अच्छा बच्चे नहीं होते, अच्छे फ्रेंड्स नहीं होते, तो उनको मना करते हैं कि उसके पास भी नहीं जाना, उस जगह पे भी नहीं बैठना, वहाँ से किनारा कर लेना। इसी तरह आज खुदावंद भी हमें ये कह रहा है कि ऐसे लोगों की राह पे भी नहीं चलना, उनसे किनारा कर लेना, उससे मुड़ लेना है। तो हमें हमारा बाप हमसे मोहब्बत करता है, इसलिए वो हमें बार बार समझा रहा है कि हमें नहीं करना। इसी तरह पहला मिसाल 15 में तू ऐ मेरे बेटे तू उनके हमरा ना जाना, उनकी राह से अपने पाँव रोकना, क्योंकि उनके पाँव बदी की तरफ दौड़ते हैं। हमें क्या करना है? उनसे बाज आना है। हम दौड़ेंगे तो इब्लीस हमसे भागेगा। हमने दौड़ना है, आगे दौड़ना है, हमने उसके पीछे नहीं जाना। इसलिए खुदा का कलाम कहता है कि हमें आगे दौड़ना है, और हमें बचाने के लिए सिर्फ क्या है? हमें कलाम को लेना है। मुबारक है वो आदमी जो कामिल रफ्तार है। हमें खुदा के कलाम के मुताबिक उसी रफ्तार में चलना है जो खुदा हमें दिखाता है। जो खुदावंद की शरीयत पर अमल करेगा वो मुबारक है। हर एक जो खुदा से डरता और उसकी राह पे चलता है। आदमियों का दिल अपनी राह ठहराए तो खुदावंद उसके कदमों की रहनुमाई करता है। हमें अपनी राह ठहरानी है। हमें इरादा कर लेना कि नहीं, आज से मैंने उस राह पे नहीं चलना जो मेरे बाप ने मना किया है। मुझे उन राहों पे चलना है जो कलाम के मुताबिक है। जब हम इस इरादे पे चलते हैं तो खुदा का तो खुद ही कलाम कहता है, खौफ ना खा, ना घबरा, मैं तेरे साथ हूँ, मैं ही तेरा यहोवा हूँ, मैं ही तुझे बचाऊँगा, मैं ही तुझे छुड़ाऊँगा हर मुश्किल से, हर तकलीफ़ से। वो कहता है खौफ ना खा और बेदिल ना हो, क्योंकि खुदावंद तेरा खुदा जहाँ जहाँ तू जाए तेरे साथ रहेगा। ये उसके वादे हैं। तो जब वो वादों का सच्चा खुदावंद हमारे साथ वादा कर रहा है कि मैं ही तुझे बचाऊंगा, तो फिर हम क्यों खौफ खाते हैं? हमें उस कलाम पर, हकीकत जो सच्चा कलाम है ना, इस पर ले लेना है। खौफ खुदा
ایک ایسا چراغ ہے جس کی روشنی میں نیکی اور بدی صاف صاف نظر آتی ہے۔ جب ہم اس کلام کے خوف سے چلتے ہیں ہمیں ہر اچھی چیز کا پتہ چل جاتا ہے کہ یہ اچھا ہے یا یہ غلط ہے، کیونکہ یہ روشنی ہے۔ خدا کا زندہ کلام ہماری راہ کے لیے روشنی ہے، اور یہ ایک ایسا چراغ ہے، اس میں بدی رہ نہیں سکتی۔ اس میں بدی آتی ضرور ہے، حالات آتے ضرور ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن یہ کلام ہمیں نکھارتا جاتا ہے، یہ ہمیں بدلتا رہتا ہے، کیونکہ کلام ہماری زندگی میں جب آتا ہے تب بھی تو زندگی حالات بدلی ہو جاتے ہیں۔ جب ہم اس کلام کو لے لیں گے، اس کلام پہ چلیں گے تو خدا ہماری رہنمائی کرے گا، ہماری رہبری کرے گا۔ متی 10:22 میں لکھا ہے کہ اور میرے نام کے باعث سے سب لوگ تم سے عداوت بھی رکھیں گے، مگر جو آخر تک برداشت کرے گا وہی نجات پائے گا۔ ہمیں صرف نجات کے لیے، ہمیشہ کی زندگی پانے کے لیے، ہمیشہ کی ابدی زندگی پانے کے لیے خدا کے خوف میں چلنا ہے، اس کے خوف سے رہنا ہے، اس کے خوف میں رہنا ہے، تاکہ ہم سب بچائے جائیں اور چھڑائے جائیں۔ خداوند ہم شکر کرتے ہیں اس کلام کے لیے کہ آپ کا خوف ہماری رہنمائی کرے۔ خداوند اس کلام کے وسیلے سے ہم سب بچائے جائیں اور چھڑائے جائیں۔ خداوند سب کو برکت دے۔ خداوند تمام بیماروں کو آپ کی حضوری میں رکھتے ہیں، کیونکہ خداوند خدا آپ نے کہا میں شافی ہوں، شفا مجھ میں ہے اور شفا مجھ سے جاری ہوتی ہے۔ باپ سب کے لیے شفا کو مانگتے ہیں۔ خداوند آج جو یہ کلام سنے، خداوند وہ خدا کے خوف میں چلے اور خدا کا خوف انہیں زندگیوں کو بدل دے۔ خداوند جی ہم سب مل کر ایک دوسرے کے لیے دعا کرتے ہیں۔ باپ جی ہم سب ایک دوسرے کے لیے کلام کی قدرت کو، حکمت کو مانگ لیتے ہیں، تاکہ ہم کلام کے مطابق چلیں، تاکہ خدا کا زندہ کلام جب ہمارے اندر ہوگا تو ہم غلطیاں خطا کریں گے ضرور، لیکن پھر اٹھیں گے اور پھر کھڑے ہو جائیں گے۔ ہم گریں گے ضرور، لیکن اس کلام کے وسیلے سے پھر ہم زندگی پائیں گے۔ خداوند جی جتنے سفر میں ہیں ان کے سفر مبارک کریں، تاکہ وہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ کی حمد کریں اور آپ کی ستائش کریں۔ جہاں سچائی سے کلام آتا ہے وہیں معجزات ہوتے ہیں، کیونکہ خدا کا کلام سچا اور برحق ہے، وہ جو بغیر تاثیر واپس نہیں جاتا۔ خدا ایک ہے اور کلام بھی ایک ہے، اور ہم نے کلام کو لفظوں میں بدل دیتے ہیں، لیکن خدا کا زندہ کلام سچا اور برحق ہے۔ وہ جہاں بھی اتر جاتا ہے یا جہاں جاتا ہے وہ بغیر تاثیر واپس نہیں جاتا، وہ گودو دل کے تہہ تک چلے جاتا ہے، وہ زندگیوں کو بدل دیتا ہے۔ باپ جی برکت دے، سب کو برکت دے، تمام گھروں کے خطے بھرے رہے باپ، کبھی کسی چیز کی کمی کمزوری نہ ہو۔ خداوند جہاں جسمانی روحانی جہاں کہیں بھی کمیاں کمزوریاں ہیں یسوع کے نام سے جائیں۔ خداوند ساری زندگیاں خوشحال ہوں، شادمان ہوں، کیونکہ شادمانی صرف خدا میں ہے، اس کے ساتھ رہنے میں انسان شادمان رہتا ہے، چاہے حالات کیسے بھی ہوں۔ ہمارا خداوند ہمیں سنبھالتا اور بچاتا ہے، وہ ہماری مدد کرتا ہے، کیونکہ وہ میرا اور آپ کا مددگار خداوند خدا ہے۔ اسی نے کہا میں ہی تیرا خدا ہوں، میرے سوا کوئی نہیں، واقعی اس کے سوا کوئی بھی نہیں۔ واحد خداوند خدا ہے، ایک ہی خدا ہے جو میرا اور آپ کا خدا ہے، ایک ہی خدا ہے جو ہمیں بچاتا ہے، ایک ہی خدا ہے جو ہماری رہنمائی کرتا ہے اپنے کلام کے ذریعے سے۔ خداوند ہم سب کو برکت دے، تمام گھروں کے خطے بھرے رہے، خداوند کبھی کمی کمزوری نہ ہو۔ باپ جی سب کے لیے زندگی کو، صحت کو، سلامتی کو بولتے ہیں، کیونکہ آپ ہی نے تو کہا ہے نا باپ، ایک دوسرے کے لیے برکت چاہو، ایک دوسرے کے لیے سلامتی چاہو۔ آپ ہی نے کہا ایک دوسرے کے لیے گیپ میں کھڑے ہو جاؤ۔ آپ نے ہمیں محبت کرنا سکھایا ہے۔ اگر ہمارے اندر کلام ہے تو محبت نہیں تو ہم جھوٹ بولتے ہیں، ہم فریب کرتے ہیں، ہم خدا کی حضوری سے دور جاتے ہیں۔ لیکن خدا کا زندہ کلام جب ہماری زندگیوں میں آتا ہے تو ہم کلام کے وسیلے سے زندگی پاتے ہیں اور باعث برکت ہوتے ہیں، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ خداوند سب کو برکت دے اور سب کی حفاظت کریں۔ یسوع نام سے جو بھی مانگا ہے پایا ہے، کیونکہ آپ نے کہا جو کچھ میرے نام سے مانگو گے یقین رکھو کہ ہو گیا، تو باپ جی وہ سب کچھ آج ہوگا یسوع کے نام سے، آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے خداوند کے گھر میں
ابدی سکون پائیں گے. آمین آمین. پریز دی لارڈ.